नाज़रीन, इंतहाई अफसोसनाक और तशवीशनाक सूरत हाल है। अब तक की ताज़ा तरीन इतलात के मुताबिक पाकिस्तान के सूबा KPK में 200 के करीब हलाकतें हो चुकी हैं। हज़ारों जो अफराद हैं वहाँ के, हमारे जो भाई हैं KPK के रिहायशी, वो बेघर हो चुके हैं और इसके साथ ही साथ एक हेलीकॉप्टर गवर्नमेंट का वो क्रैश कर गया है। नाज़रीन, ये सूरत हाल क्या है और KPK में जो नुकसान हो रहा है ये क्यों हो रहा है, हुकूमत वहाँ पे क्या कर रही है, एक इंतहाई अहम खबर है जो डिटेल शामिल करने जा रहे हैं हम आज के प्रोग्राम में। इसके साथ ही साथ उमर अयूब, जरताज गुल, ये दो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वो अरकान हैं जिनको 10-10 साल की सज़ा हुई है। एक जगह से उनको 10-10 साल की, फिर दोबारा एक और जगह से भी 10-10 साल की, क्या इनको 20 साल के कैद की सज़ा हुई है। और इन्होंने लाहौर हाई कोर्ट से रजू किया अपनी सज़ाओं की मुअत्तली के ख़िलाफ़। तो इनके लिए एक बड़ी सरप्राइजिंग एक ख़बर है। सिचुएशन बहुत अहम हो चुकी है और अदालतें हमारी जो अहम फैसले करने जा रही थी वो एकदम से रुक गई हैं। और इमरान खान के केसेस भी लगे हुए हैं। इमरान खान के केसेस के ऊपर इस केस का, इस फैसले का क्या इत्तलाक होगा और ये जो सज़ा याफ्ता ये जो MNAs हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, उनके साथ क्या होने वाला है, ये भी एक बड़ी स्टोरी है। डिटेल शामिल करने जा रहे हैं हम आज के प्रोग्राम में। हुकूमती वज़रा आपस में एक दूसरे के दस्तों गिरेबान हैं और नेशनल असम्बली में जो वज़ीर कानून हैं वो और एक और PMLN की एक शख्सियत, वो आमने सामने आज खड़े हो गए। ये क्या सूरत हाल है, इसकी डिटेल्स भी हम शामिल करेंगे आज के प्रोग्राम में। और दूसरी जानिब अगर हम भारत की बात करें तो भारत ने, उनका जश्न आज़ादी था और 15 अगस्त के ऊपर मोदी ने एक मरतबा दोबारा फिर अपनी कौम से एक बहुत बड़ा झूठ बोला है। और अगर हम बात करें उनकी जो अफवाज के रिप्रेजेंटेटिव हैं, तीनों उनकी फ़ीमेल ख़वातीन, वो टीवी पे आईं और आकर उन्होंने कुछ झूठ बोले। उसके बाद सोशल मीडिया पे उनके साथ जो पकड़न हो गई है और जो लान तान हो रही है मोदी गवर्नमेंट के ऊपर और ये जो बेचारी वहाँ पे फौजी जो रिप्रेजेंटेटिव हैं इनके ऊपर, ये क्या कहानी है, इसकी डिटेल्स भी शामिल करने जा रहे हैं हम आज के प्रोग्राम में। मैं हूँ जाहिद अब्बास नकवी, आप देख रहे हैं हमारा सोशल मीडिया चैनल। आपसे रिक्वेस्ट है कि हमें सब्सक्राइब करें और अपने कमेंट से ज़रूर आगाह करें। नाज़रीन, प्रोग्राम के आगाज़ पे सबसे पहले सबसे अहम खबर, एक अफसोसनाक खबर है और ख़बर ये है कि पाकिस्तान के सूबा KPK में बारिशें और जो मौसमी हालात एकदम से वहाँ पे चेंज हुए है, उसकी वजह से वहाँ पे सैलाब की सूरत हाल है। और अब तक की जो अहम तरीन और ताज़ा तरीन सिचुएशन है वो ये है कि हुकूमत के 2 हेलीकॉप्टर रेस्क्यू कार्रवाइयों में जो कि शामिल थे, वो कार्रवाइयाँ कर रहे थे और उसी दौरान एक हेलीकॉप्टर को वहाँ पे क्रैश लैंडिंग करनी पड़ी। वो तो कर गया, लेकिन जो दूसरा हेलीकॉप्टर था वो क्रैश लैंडिंग करते हुए तबाह हो गया और वहाँ पे जो 2 पायलट्स और इसके अलावा 3 और लोग, ये 5 लोग अब तक की मुसद्दिका इतलात के मुताबिक शहीद हो चुके हैं। अब अगर हम बात करें नाज़रीन KPK के सूबा की, तो अब तक की जो इन्फॉर्मेशंस हैं 200 से 250 लोग ऐसे हैं जो इन मौसमी सख्तियों की वजह से और ये जो तब्दीली वहाँ पर रौनमा हुई और जो सैलाबी सूरत हाल वहाँ पे हुई है उसकी वजह से तकरीबन 250 के करीब लोग वो शहीद हो चुके हैं और इसके अलावा हज़ारों लोग बेघर हो चुके हैं। अगर हम KPK गवर्नमेंट की बात करें तो अली अमीन गंडापुर ने जो हेलीकॉप्टर वहाँ पे गिरा लैंडिंग के दौरान वो तबाह हो गया, उसके ऊपर इजहार अफसोस किया और इसके साथ ही साथ कल उनके लिए जो शोहदा हैं उनके लिए उन्होंने शोक का ऐलान किया है। साथ ही साथ जो KPK की गवर्नमेंट है वो ये कोशिश कर रही है कि जो लोग फंसे हुए हैं सैलाब में उनको वहाँ से निकाला जाए। नाज़रीन, अगर हम बात करें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तो लंबे अरसे से KPK में PTI की गवर्नमेंट है और अगर हम PTI की गवर्नमेंट की परफॉर्मेंस की बात करें तो KPK के जो लोग हैं वो तो इससे बिल्कुल मुतमिन दिखाई देते हैं, लेकिन जितना काम वहाँ पे होना चाहिए था, चूँकि एक तो ये है कि जब पहली मरतबा वज़ारत आला दी गई खटक साहब को, वो भी, और फिर उसके बाद अगर हम लास्ट टाइम के जो पिछले वज़ीर आला थे उसकी बात करें तो वो भी, ये दोनों जो इंतखाबात थे ये इमरान खान के, आप ये कहें कि कमज़ोर इंतखाब साबित हुए। अली अमीन गंडापुर के बारे में आप जितना मर्जी उसको क्रिटिसाइज़ करें, लेकिन ये है कि उसको सूबे का अहम इंफॉर्मेशंस हैं वो उसके पास है और वो उसको लेके सीरियस भी है और काम भी करना चाह रहा है और यही वजह है कि आज KPK में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से लोग मुतमईन दिखाई देते हैं। इंतहाई क्रिटिकल सिचुएशन है, एमरजेंसी है, मौसमी हालात ख़राब है। तो ऐसी सूरत हाल में हमारे वो अहम व्यूवर्स जो कि हमारा प्रोग्राम देख रहे हैं KPK के, उनसे रिक्वेस्ट है कि आइंदा चंद दिन तक वो किसी भी किस्म का जो सैलाब से मुतासरा इलाके हैं वहाँ पर ट्रैवल ना करें और महफूज रहें, अपने दोस्तों की हिफाजत करें और जो मुतासरीन हैं सैलाब से उनकी मदद के लिए जो वहाँ की लोकल कम्युनिटी है उनको चाहिए वो अपना रोल प्ले करें। नाज़रीन, बढ़ते हैं अगली खबर की जानिब जो कि इंतहाई अहम इंफॉर्मेशन है। एक तो जरताज गुल का एक वीडियो मैसेज रिलीज़ हुआ, उसमें वो कह रही हैं कि चाहे कुछ भी हो जाए मैं इमरान खान के नज़रिए के साथ खड़ी थी, खड़ी हूँ और खड़ी रहूँगी। उमर अयूब ने भी कल 14 अगस्त के ऊपर वो एक पैराग्लाइडिंग करते हैं, वहाँ पे उन्होंने एक मैसेज रिकॉर्ड करवाया और उन्होंने कहा कि कुछ भी हो जाए
ہم عمران خان کے نظریے کے ساتھ کھڑے ہیں، یہ ہمیں 10 20 30 50 سال جتنی مرضی سزائیں سنا لیں، ہم عمران خان کے نظریے کو نہیں چھوڑیں گے، پارٹی کو نہیں چھوڑیں گے۔ ناظرین، زرتاج گل صاحبہ نے جب لاہور ہائی کورٹ سے اپنی سزا کے خلاف اپیل کی تو لاہور ہائی کورٹ کے رجسٹرار نے اس کے اوپر یہ اعتراض لگایا کہ جی پہلے آپ گرفتاری دیں، اس کے بعد پھر ہم آپ کی جو ہے ضمانت ہے اس کو کنسیڈر کریں گے۔ ناظرین، یہ بالکل خلاف قانون اور آئین ہے۔ اگر ہم بات کریں میاں محمد نواز شریف صاحب کی، تو میاں نواز شریف صاحب وکٹمائز تھے، سزا یافتہ تھے۔ جب یہ وہاں سے UK سے روانہ ہوئے تو وہاں پہ موجود جو پاکستانی سفارتکار تھے انہوں نے میاں محمد نواز شریف صاحب کو سرکاری پروٹوکول کے ساتھ وہاں سے روانہ کیا۔ پھر میاں صاحب دبئی آئے، دبئی سے پھر جب پاکستان پہنچے تو وہاں پہ نادرا کا جو عملہ تھا وہ ایئرپورٹ پہ گیا بایو میٹرک کروانے کے لیے۔ اٹ مینس دیٹ کہ میاں صاحب کو کسی قسم کی کوئی گرفتاری نہیں ڈالی گئی، اور میاں صاحب کو وہ جو سزا تھی اسی سزا کے اوپر جو ضمانت دی گئی، اور پھر اس کے بعد میاں صاحب کو ان تمام کیسز میں سے نکال دیا گیا۔ ناظرین، اگر ہم وقتی طور پہ دیکھیں تو PTI کے جو اعلیٰ قیادت ہے، اگر ہم لیڈر آف اپوزیشن دیکھیں نیشنل اسمبلی میں، پھر اس کے بعد سینٹ میں، یا پھر جو قائمہ کمیٹی کے سربراہان تھے، وہ ان سب کو نااہل کر دیا گیا، 10 سال قید کی سزا سنائی گئی۔ لیکن اب اگر ہم منظرنامہ دیکھیں، تھوڑا پیچھے چلے جائیں، PMLN کا جو اگر ہم دور دیکھیں اس میں شہباز شریف، نواز شریف، مریم نواز صاحبہ، حمزہ شہباز شریف، سبھی کا جو نام تھا وہ عدالتوں میں آپ یہ کہہ لیں کہ ایبسکاؤنڈرز تھے، یہ سارے مفرور تھے۔ لیکن پھر ہم نے دیکھا کہ پھر کس طرح سے سارا وہ سلسلہ چینج ہوا۔ اٹ مینس دیٹ کہ پاکستان میں یہ جو پولیٹیکل سزائیں ہیں یہ ایسے گم ہو جاتی۔ اگر ہم بات کریں کیسز کی تو PMLN کے اوپر جو کیسز تھے، میاں نواز شریف، شہباز شریف، مریم نواز صاحبہ، کرپشن کے کیسز تھے اور ان کے ثبوت بھی وہاں پہ موجود تھے۔ اگر ہم بات کریں عمران خان کے خلاف کیسز کی تو 14 ملین والا کیس اس کا سر پاؤں ہی نہیں ہے۔ سائفر والا کیس تھا وہ خود بخود ختم ہو گیا۔ پھر اس کے بعد عدت نکاح والا کیس تھا۔ عمران خان کو کیوں اندر رکھا ہوا ہے؟ عمران خان کو اس لیے اندر رکھا ہوا ہے کہ عمران خان سے یہ نظام ڈرتا ہے، جس دن عمران خان باہر آ گیا تو یہ سارے کا سارا نظام لپیٹ دیا جائے گا، اور عمران خان اس مرتبہ اتنی طاقت کے ساتھ آئے گا کہ یہ جو نظام ہے یہی تبدیل ہو جائے گا۔ اسی لیے عمران خان، جب تک یہ نظام کو عمران خان سے خطرہ ہے یا جب تک یہ نظام سوٹیبل ہے تب تک عمران خان نے اندر ہی رہنا ہے۔ اور یہ کہنا کہ عمران خان کی پاپولیرٹی کم ہو گئی یا PTI ختم ہو گئی، تو آپ ایک دن کا موقع دے کے دیکھ لیں PTI کو، کوئی جلسہ جلوس کرنے دے، پھر اس کے بعد آپ بتائیے گا کہ PTI ختم ہوئی یا نہیں ہوئی۔ 14 اگست کے اوپر بھی جو مین سٹریم ان کی ہے قیادت ہے وہ غائب رہتی ہے، لیکن اس کے باوجود ورکر نکلتا ہے عمران خان کی تصویریں لے کے، جھنڈا لے کے، آج بھی لوگ نکلتے ہیں عمران خان کو لے کے۔ تو ناظرین، یہ ہے تازہ ترین سچویشن اور صورتحال۔ اب ناظرین، ہم بات کرتے ہیں، پروگرام میں آگے بڑھتے ہیں اور بھارت کی بات کرتے ہیں۔ بھارت میں مودی اور مودی کی جو ہے اپنا حمایتی لوگ ہیں، ان کی بیچاروں کی بڑی وہاں پہ آج کل مار کٹائی ہو رہی ہے سوشل میڈیا کے اوپر۔ اگر ہم بات کریں ریسنٹلی تو بھارت میں ان کی جو ہے ویومیکا سنگھ اور سونیا، وہ جو ان کی ریپرزنٹیٹیو ہے فوج کی، تو وہ آئیں پروگرام میں، امیتابھ بچن کا پروگرام تھا کون بنے گا کروڑ پتی، تو اس میں یہ تینوں شخصیات موجود تھیں اور انہوں نے وہاں پہ جو سٹوریز سنائی، پھر اس کے بعد سوشل میڈیا کے اوپر ان کی اتنی آپ یہ کہیں کہ انسلٹنگ ان کو کمنٹس دیے گئے انڈینز کی جانب سے ہی، نوٹ فرام دا پاکستانیز، انڈین کی جانب سے ہی۔ انہوں نے کہا جنگ تو آپ ہار گئے ہیں، آپ کے طیارے بھی گرے، آپ کو منہ کی کھانی پڑی، آپ کو پاکستانی فوج نے 4 گھنٹوں میں نیچے گرا دیا اور آپ نے جنگ بندی بھی خود کی، تو پھر اب آپ کس طرح کی سیلیبریشنز کر رہے ہیں؟ ناظرین، مودی گھبرایا ہوا ہے۔ گھبراہٹ کی اس کی ایک زندہ مثال یہ ہے کہ الیکشن وہ ہار گیا، لیکن دھاندلی سے الیکشن جیتنے کے بعد اس نے راہل گاندھی کو وہاں پہ اریسٹ کروا دیا، اور راہل گاندھی نے ابھی ریسنٹلی ایک تصویر اس کی شائع ہوئی جس میں وہ چائے پی رہا ہے کچھ لوگوں کے ساتھ، اور یہ وہ لوگ ہیں جن کو ڈیڈ ووٹرز کنسیڈر کیا گیا تھا ان کے الیکشن کمیشن آف بھارت کی جانب سے، اور انہوں نے یہ کہا تھا، یہ ریجیکٹ کر دیے تھے انہوں نے یہ ووٹ۔ تو ناظرین، یہ ہے بھارت کو یہ جو جنگ ہے یہ بہت مہنگی پڑی۔ مودی کی سیاست نیست و نابود ہو گئی، بھارت کا تشخص ختم ہو گیا، اور بھارت کی فوج کا وہ ایک ہوا جو بنایا ہوا تھا بھارت نے وہ بھی نیست و نابود ہو گیا۔ اٹ مینز دیٹ پاکستانی آرمی نے بہت خوبصورت ریزسٹ کیا، اور آج پاکستان صرف اور صرف، میں یہ کہتا ہوں کہ 3 سالوں میں پاکستانی حکومت کے پاس سروائیول کے لیے کچھ بھی نہیں ہے سوائے مارکہ حق کے۔ اگر ہم یہ مارکہ حق نکال دیں 3 سال کی پرفارمنس میں سے تو پھر تو ہمارے پاس کچھ بھی نہیں بچتا دکھانے کے لیے۔ ناظرین، اس امید کے ساتھ کہ پاکستان میں آنے والے دنوں میں جو حالات ہیں وہ پولیٹیکل انارکی ختم ہو جائے اور پھر اس کے بعد سٹیبلٹی آئے، اور پاکستانی افواج جس اپنا محنت سے اور جس تن دہی سے پاکستان کی خدمت کر رہی ہیں کرتی رہیں۔ اللہ اس ملک کا حامی و ناصر ہو۔ اللہ حافظ۔